अब बड़े से बड़े मालदार बनो, बड़े से बड़े अफसर बनो, लेकिन अपने आप को कुछ समझना, इंसान कुछ भी नहीं। देखो मक्खी जो है ना, मक्खी कभी नाक में बैठ जाती, उसको यहाँ से उड़ाओ वो कान में बैठ जाती, कान से उड़ाओ दूसरे कान में बैठ जाती, इधर से उड़ाओ माथे बैठ जाती, इधर से उठाओ मुंह में बैठ जाती है। मक्खी तंग करती कि नहीं करती? ये क्या है? इंसान को सबक है, पैगाम है कि तुम कुछ भी नहीं हो, मक्खी तंग कर रही है। और दिन में मक्खी तंग करती और रात को क्या तंग करता है? मच्छर। अच्छा मच्छर खामोशी से आता है कि अलार्म बजा के आता है? अलार्म बजा के आता है। इंसान कुछ भी नहीं। जिस शाख पे फल लगता है वो शाख सर उठाती है कि झुकाती है? शाख पे फल लगे वो शाख झुक जाती है। जो आदमी अंदर से बनेगा उसमें तवाज़ु आएगी, आजिज़ी आएगी, नरमी आएगी। वो अंदर से खाली होगा वो सर उठाए। ढोल का शोर क्यों है? अंदर से खाली है। पत्थर में मारो कोई शोर नहीं, अंदर से भरा हुआ है। गुलाब का पौधा क्या कहते हैं? अब गुलाब के पौधे पे गुलाब ज्यादा के कांटे क्या ज्यादा है? कोई कहता है कांटों का पौधा। इसका मतलब क्या है कि लोगों में खूबियां देखो, खामियां, खूबियों के तस्करे करो, खामियों के तस्करे। और दूसरा पैगाम भी छुपा हुआ है इस गुलाब के पौधे में। वो क्या है कि अगर तुम गुलाब की तरह महकना चाहते हो, गुलाब की तरह खिलना चाहते हो, तो दाएं बाएं कांटों से के साथ गुजारा करना पड़ेगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जनाजा लाया गया। आप जनाजा पढ़ाने के लिए आगे हुए तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु सामने आ गए। हुजूर का जनाजा ना पढ़ाए, क्यों? इन्नहु रजुलुन फासिक, बड़ा फासिक फाजिर आदमी, इसने ऐसा किया वैसा किया, जनाजा मत पढ़ो। आपने सहाबा से फरमाया तुम में से किसी ने इस मरने वाले को कभी कोई नेकी का काम करते देखा, खैर का काम? एक साहबी खड़े हो गए, हुजूर मैंने देखा। क्या? हरसा लैलतन फी सबीलिल्लाह, एक रात ये अल्लाह के रास्ते में पहरा दे रहे थे। सारी जिंदगी नहीं, एक रात। अल्लाह के नबी आगे बढ़े, जनाजा पढ़ाया और दफन किया और कब्र पे खड़े होके फरमाया लोग तेरे बारे में कहते हैं कि तू जहन्नमी है और मैं अल्लाह का रसूल गवाही देता हूँ कि तू जन्नती है। हाँ, जिंदगी का जो मजा है वो अखलाक से है भाई। अखलाक की बुनियादी चीज क्या है? जुबान के बोल अच्छे हों, मीठे हों। जुबान के बोल ये खानदानों को जोड़ते भी हैं, तोड़ते भी हैं। निकाह भी बोल है और तलाक भी। एक सबसे पहला रिश्ता जो कायम हुआ इस कायनात में वो कौन सा रिश्ता है? बाप बेटे का, भाई भाई का, बहन भाई का, चचा भतीजे का या मियाँ बीवी का। सबसे पहला रिश्ता आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम क्या? मियाँ बीवी। और सबसे आखिरी रिश्ता जो जन्नत में पहुंच जाएंगे तो भाई भाई इकट्ठे रहेंगे, बहन भाई इकट्ठे रहेंगे, बाप बेटा इकट्ठे रहेंगे, चचा भतीजा इकट्ठे रहेंगे कि ये मियाँ बीवी। तो सबसे पहला रिश्ता भी कौन सा है और सबसे आखिरी रिश्ता भी कौन सा है और सबसे कमजोर रिश्ता भी कौन सा है? अगर भाई भाई में लड़ाई हो जाए, भाई बहन में लड़ाई हो जाए, चाचा भतीजे में लड़ाई हो जाए तो कितना मर्जी सख्त सुख्त बोल ले वो रिश्ता टूटता। लेकिन तौबा, मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा है जो एक बोल पे टूट भी जाता है। ये रिश्ता बनता भी एक बोल से है और टूटता भी एक बोल से। एक बोल खानदानों को जोड़ेगा, एक बोल खानदानों को तोड़ेगा। इसलिए गुस्से पे काबू हो। आपने मैं जिस आदमी को गुस्सा आया और गुस्सा निकालने पर कादिर था लेकिन गुस्से को पी गया, अल्लाह क़यामत के दिन जन्नत की हूरें उसके सामने खड़ी करेंगे, फरमाएंगे जो पसंद है ले ले। इसमें किस बात पर? गुस्सा पीने पर। फरमाया पहलवान वो नहीं है जो किसी को उठा के फेंक दे, पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप पे क्या कर ले? काबू कर। हमारे माशरे में माँ और बेटी का जोड़ बैठता है, सास बहू का जोड़ अक्सर नहीं बैठ पाता। उसकी वजह एक बोल का फर्क है। बेटी घर में काम ना करे, सारा दिन सो रही, कमरे से निकली नहीं, लेटी भी है, तो माँ पता क्या कहेगी? इसकी तबीयत खराब है, इसकी क्या खराब है। और अगर बहू सारा दिन सो रही है, कमरे से नहीं निकली, लेटी भी है, आराम कर रही है, तो फिर कहती है इसका दिमाग खराब है। बोल का फर्क है, बोल। हाँ, दूसरों की खामियां देखोगे तो तोड़ोगा, दूसरों की खूबियां देखोगे तो जोड़ो। हाँ, आमतौर पर माँ बेटी की खूबियां देखती है, बेटी माँ की खूबियां देखती है, जोड़ बैठा रहता है ना। और आमतौर पर सास बहू की खामियां देखती है, बहू सास की खामियां देखती है, तो जोड़। एक औरत कहने लगी अजीब बात हुई, जब मैं बहू बनी मुझे सास अच्छी न मिली, जब मैं सास बनी मुझे बहू अच्छी न मिली। खामियां देखी जा रही है।
آپ نے سرخ رنگ کی اینک پہنی ہے تو ہر چیز کا نظر آئے گی سرخ، سیاہ رنگ کی پہنی ہے تو ہر چیز کا نظر آئے گی، نہ وہ سرخ ہے نہ سیاہ ہے، مسئلہ تو اپنی اینک کا ہے۔ ہر ایک میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں، ہر ایک میں خامیاں بھی ہوتی ہیں، کسی میں کوئی خوبی نہ ہو یہ نہیں ہو سکتا، کسی میں کوئی خامی نہ ہو نہیں ہو سکتا ہے۔ اب آپ کو اس کی خوبیاں نظر آتی ہیں یا خامیاں، یا آپ کے اپنے دل کی اینک کا مسئلہ ہے۔ اگر دل آپ کا اس سے صاف ہے آپ کو اس کو بھی خوبیاں نظر آئیں گی، اگر آپ کا دل پہلے سے صاف نہیں ہے آپ کو اس میں کیا نظر آئیں گی؟ خامیاں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے میں نے 10 سال خدمت کی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ کتنے سال؟ 10 سال۔ اور 10 سال کے عرصے میں اللہ کے نبی نے مجھے کبھی بھی کیوں کا لفظ نہیں فرمایا۔ یہ کیوں کیا؟ یہ کیوں نہیں کیا؟ آج ہم 10 دن کی تشکیل میں جاتے ہیں 10 مرتبہ کہتے ہیں یہ کیوں کیا، یہ کیوں نہیں کیا۔ کیوں کا لفظ نہیں بولنا، کیوں سے لڑائی ہو جاتی ہے۔ کیوں کی جگہ بولو کوئی بات نہیں۔ ایک ہوتا ہے آگ پہ پانی چھڑکنا، ایک ہوتا ہے آگ پہ پٹرول چھڑکنا۔ پانی چھڑکا تو آگ اور پٹرول چھڑکا تو یہ کیوں کیا، یہ کیا چھڑک دیا؟ پٹرول۔ کوئی بات نہیں، یہ کیا ہے؟ کیا بولنا سیکھے ہم۔ اب آپ نے دسترخوان پہ بیٹھے نا کھانا کھانے کے لیے، خدمت والے نے 2 بوٹیاں ڈالی، 2 بوٹیاں ڈالی پلیٹ میں، ایک بڑی ایک چھوٹی۔ اب 2 ساتھی ایک پلیٹ میں کھانے میں شریک ہیں، 2 ساتھی ایک پلیٹ میں۔ اب 2 بوٹیاں، ایک بڑی ہے ایک چھوٹی ہے۔ اب آپ کا جو ساتھی کھانے میں شریک ہے نا اس نے بڑی بوٹی اٹھا لی تو کیا کہو؟ کچھ بات یہ بڑی بوٹی کھائے گا تو ہم کیا کھائیں گے؟ چھوٹی۔ لیکن اس نے بڑی بوٹی کھا کے نا چھوٹی بھی اٹھا لی تو کیا کہو؟ کیا ہو گیا بھائی؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر حسن اخلاق کو 10 حصوں میں تقسیم کیا جائے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، تو 9 حصے حسن اخلاق وہ درگزر کرنا ہے، وہ معاف کرنا ہے، وہ تغافل برتنا ہے، وہ چشم پوشی کرنا ہے۔ ہاں، گھر آباد ہوں گے کس سے؟ اخلاق سے۔ گھر آباد ہوں گے کس سے؟ پیسے سے، زیور سے، فرنیچر سے، رنگ شکل سے نہیں۔ گھر کس سے آباد ہوں گے؟ اس لیے رشتے کی بنیاد بتائی کہ جب رشتہ کرنا ہے تو کیا دیکھو اگر اخلاق اچھے ہیں تو 1 نمبر، اور اگر اس کے ساتھ پیسہ بھی ہے تو 1 صفر لگاؤ، کتنے ہو گئے؟ 10۔ اس کے ساتھ خوبصورتی بھی ہے 1 صفر اور لگاؤ، کتنے ہو گئے؟ 100۔ اس کے ساتھ حسب و نسب خاندان بھی اونچا ہے 1 صفر اور لگاؤ، کتنے ہو گئے؟ 1000۔ اب خوبصورتی بھی ہے، پیسہ بھی ہے، حسب و نسب بھی ہے اور اخلاق نہیں ہے تو 1 ہٹا دو، پیچھے کیا رہ گیا؟ صفر۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں، آپ کے گلے میں چادر ہے، چادر اس کا کنارہ بہت موٹا ہے، کنارہ ڈوری سی ہوگی نا کوئی، کنارہ موٹا ہے۔ ایک بدو آیا، بدو کا مطلب جس کو ادب آداب سے واقفیت نہیں ہے، اس نے چادر کا کنارہ پکڑا، زور سے کھینچا تو وہ رگڑ لگاتی بھی گئی اور آپ کی گردن پر اس کے نشانات پڑ گئے، اور آگے سے کہتا ہے اللہ نے جو مال آپ کو دیا ہوا ہے اس میں سے مجھے بھی کچھ دو۔ مانگ رہا ہے، اور مانگنے کا انداز یہ ہے۔ اب یہ آدمی کیا ہے، غصہ آئے گا نا اس بات پر، لیکن آپ نے کیا ہوا؟ حدیث کے الفاظ ہیں فَالْتَفَتَ إِلَيْهِ فَضَحِكَ، آپ نے اس کی طرف التفات فرمایا، دیکھا، اور پھر آپ مسکرانے لگے اور صحابہ سے فرمایا اسے کچھ دے دو۔ وہ غصہ نہیں، ناراضگی نہیں، ڈانٹ ڈپٹ نہیں۔ ایک صحابی نئے مسلمان ہوئے، اب انہیں بہت ساری باتوں کا پتہ نہیں، نئے مسلمان نماز پڑھ رہے، کسی کو چھینک آئی، اب یہ نماز میں چھینکنے والوں کو جواب دے رہے، پتہ نہیں تھا، تو سب نے ان کی طرف نظر اٹھائی کہ دیکھا کہ یہ کون ہے جو نماز میں چھینکنے والوں کو جواب دے رہا ہے۔ جب سب کی نظریں اٹھی، اب انہیں اتنا بھی نہیں پتا تھا کہ نماز میں بات نہیں کرتے نئے مسلمان، تو نیت باندھے کہنے لگے اور تم لوگوں کو کیا مسئلہ ہے، سارے مجھے گھور کے دیکھ رہے ہو۔ تو لوگوں نے اشارہ کیا تو خاموش ہو گئے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ جب سلام دے رہا نا، صحابی فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ مجھے مارا، نہ مجھے ڈانٹا، نہ مجھے برا بھلا، مجھے سمجھایا کہ نماز میں ایسے نہیں کرتے، اور آگے فرمایا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا معلم نہ پہلے کبھی دیکھا نہ بعد میں کبھی دیکھا۔ بھائی تبلیغ میں محنت ہے، محنت کہ دین آئے، ایمان بنے،